बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियोस बनाई थी तहरीक लब्बैक के मुतल्लिक कि तहरीक लब्बैक के जो कारकुन हैं उनको कब तक तहरीक का साथ देना चाहिए या उनको कब ये सोचना चाहिए कि यार हाफिज़ साद रिजवी साहब का बस हम आगे साथ नहीं दे सकते क्योंकि ये दूसरे सियासी लीडरों की तरह निकला है। तो मैंने एक मिसाल दे के आप लोगों को समझाने की कोशिश की थी कि एक ऐसा पानी होता है जो साफ़ सुथरा पानी होता है जिसको आप किसी भी काम के में इस्तेमाल में ला सकते हैं, लेकिन एक पानी होता है बिल्कुल गंदा पानी होता है, लेकिन उससे भी हम बड़े से बड़ा काम कर सकते हैं, यानी कि वो उससे आग बुझाई जा सकती है। ये मिसाल नाज़रीन मैं आप लोगों के लिए आज इसलिए दे रहा हूँ कि आप लोगों को मालूम है कि वफाकी शरई अदालत ने सूद के ख़िलाफ़ एक फ़ैसला दिया, लेकिन ये इम्पोर्टेड हुकूमत जो है, ये जितने लिबरल माफिया हैं ये उसको और कुछ निजी बैंक हैं वो इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने के लिए जा रहे हैं, या आप ये कह सकते हैं कि अपील करने जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में। तो हाफिज़ साद रिजवी साहब ने दबंग ऐलान किया है, लेकिन कुछ और मजहबी लोगों ने भी हाफिज़ साद रिजवी साहब का साथ देते हुए या उनका अपना ज़मीर जागा है, उन्होंने भी दाद दिया है। तो मैं चाहता हूँ कि आप छोटे छोटे दो वीडियो क्लिप सुनो, फिर जाके आगे तफसील से बात करते हैं। आपका भिखारी बना दिया, आज फिर तुम सूद के खिलाफ तुम सुप्रीम कोर्ट में इस्लामी शरई अदालत वफाकी शरई अदालत का फैसला चैलेंज करने के लिए जा रहे हो। तो ये याद रखना, अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के खिलाफ गए तो फिर याद रखना इस मुल्क को दिवालिया होने से कोई नहीं बचा सकता। आप इस बात से भी मैं इस पार्लियामान को आगाह कर देना चाहता हूं कि इस किस्म के फैसले मुल्क में तहरीकें चली हैं, मुल्क में तहरीकों का तारीख भरी पड़ी है, लेकिन अगर हुकूमत इस नेशनल बैंक के फैसले से दस्तबरदार नहीं होती कि वो सुप्रीम कोर्ट में बहैसियत अपील के वहां जाए, हमें कोई इब्हाम, कोई वजाहत, किसी किस्म की वजाहत कबूल नहीं, उनको अपील से दस्तबरदार होना होगा। और अगर जा रही है तो वो ऐलान कहेंगे कि हम नहीं जा रहे। अगर आपको कोई इब्हाम और कोई वजाहत चाहिए, हम उलमाए किराम आपको बेहतरीन माहिरीन मईशत देने के लिए तैयार हैं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिले। नाजरीन, पहले हाफिज़ साद रिजवी साहब ने वार्निंग दी थी हुकूमत को, बहुत बड़ा यानी ऐलान किया था। उसके बाद कल पार्लियामेंट में GUF का नुमाइंदा है जो मौलाना फजल रहमान का बेटा है, उसने भी इसी चीज़ के ऊपर आवाज़ उठाई। नाज़रीन, ये आप लोगों के सामने एक ज़िंदा मिसाल है। मैं किसी को गंदा नहीं कहता हूँ, लेकिन हाफिज़ साद रिजवी साहब एक साफ़ शफाफ पानी की तरह हैं कि उसको हर काम में इस्तेमाल किया जा सकता है, आप पिया भी जा सकता है। लेकिन मौलाना फजल रहमान की जो जमात है उसको हम गंदा इसलिए कह सकते हैं कि बहुत सारी ऐसा जगह थी जहाँ मौलाना फजल रहमान की पार्टी को आवाज़ उठानी थी, लेकिन उन लोगों ने नहीं उठाई। जैसा कुछ वीडियो में मैंने कहा था कि भाई कोई भी मजहबी जमात है वो कम अज़ कम अगर किसी गुस्ताखी या ऐसे कानून साजी के हक में नहीं उसके ख़िलाफ़ नहीं जाएगी या स्टैंड नहीं लेगी, तो कम अज़ कम उसके हक में उनके साथ तो खड़ी नहीं होगी। जैसा कि मौलाना फजल रहमान की जमात मुस्लिम लीग नून के साथ इत्तेहाद में रहती है, तो मुस्लिम लीग नून ने बहुत गलत फैसले किए, लेकिन उन्होंने उनका साथ नहीं छोड़ा। लेकिन फिर भी आज जब सूद के ख़िलाफ़ बात आई तो जैसा भी है, हज़ार इख्तलाफ सही, लाख बुरी सही, लेकिन उनके ख़िलाफ़ खड़ी हो गई, हुकूमत के ख़िलाफ़ आवाज़ उठा दी और ये कहा है कि जो आप कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात के ख़िलाफ़ आप नहीं जा सकते। और हाफिज़ साद रिजवी साहब का तो वैसे भी दबंग ऐलान है, वो तो उसके ऊपर तो कोई आवाज़ भी यानी कि हम एतराज़ भी नहीं उठा सकते, क्योंकि उसने अभी तक कोई ऐसा काम नहीं किया है कि यानी कि हम उसके ख़िलाफ़ या उसके ऊपर एतराज़ उठाएं। तो नाज़रीन, यही मैंने उस वीडियो में आप लोगों को समझाने की कोशिश की थी कि आप जिस भी जमात को सपोर्ट करते हैं, ख़ासकर मजहबी जमात तहरीक लब्बैक को सपोर्ट करते हैं, तो हमको ये नहीं सोचना चाहिए कि यार ये भी दूसरे यानी कि मेरे बात करने का मकसद ये है कि जितनी भी बुरी हो जाए मजहबी जमातें, जितनी भी बुरी हो जाएं, लेकिन फिर भी वो इन जो लिबरल पार्टियां हैं वो यहूद व नसारा की ग़ुलाम हैं, इनसे हज़ार गुना बेहतर हैं। आज ये लोग यानी कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात के ख़िलाफ़ जाके सूद के हक़ में, पहले भी नून लीग ने ऐसा किया था और वो अदालत में चले जाए गए थे, सुप्रीम कोर्ट में चले गए थे।
تو سمجھ اس بات کی نہیں آتی کہ ان لوگوں کو سپریم کورٹ جانے کی کیوں ضرورت ہے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ عمران خان نے کہا تھا کہ جو پاکستان کی عدالتیں ہیں وہ قرآن اور سنت کے مطابق فیصلہ کرتی ہیں، اور بھائی قرآن اور سنت کے مطابق اگر پاکستان کی عدالتیں فیصلہ کرتی تو پھر شرعی عدالت بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ جب وفاقی شرعی عدالت نے حکم دے دیا ہے کہ سود کو ہم جائز نہیں قرار دے سکتے، سود کے خلاف فیصلہ دیا ہے، تو پھر وہ سپریم کورٹ جانے کی کیا ضرورت ہے؟ تو ناظرین بات وہی آ جاتی ہے کہ جو میں ہر ویڈیو میں کرتا ہوں، ہر ویڈیو میں میرا ایک پیغام ہوتا ہے کہ بھی جتنی بھی پاکستان میں سیاسی جماعتیں ہیں، خاص کر یہ نون لیگ ہو گئی، پیپل پارٹی ہو گئی یا پی ٹی آئی ہو گئی، ان کا اسلام سے تعلق نہیں ہے۔ کچھ لوگ مجھے کمنٹس کر کے، کل والی ویڈیو میں بھی میرے اوپر ایک دوست نے کمنٹس کر کے کہا ہے کہ ملک صاحب تحریک لبیک کے علاوہ بھی کچھ لوگ مسلمان ہیں، صرف تحریک لبیک والے مسلمان نہیں ہیں۔ بھائی میں آپ کی بات سے اختلاف نہیں کرتا ہوں کہ کافی لوگ مسلمان ہیں، لیکن میرا ایک سوال یہ ہے کہ جب اللہ کی ذات نے اور اللہ کے رسول نے یہ واضح فرما دیا ہے کہ جو سود ہے، سود کی سزا کا تو میں آپ لوگوں کو کیا معلوم ہے؟ آپ کو سود کی کتنی بڑی ہے؟ اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے خلاف پاکستان میں ایک وفاقی شرعی عدالت نے فیصلہ دے دیا ہے، وہ عدالت بھی اسی گورنمنٹ، اسی قانون کے تحت بنی ہوئی ہے، وہ کوئی انڈیا کی عدالت نہیں ہے، وہ کوئی سعودیہ کی عدالت نہیں ہے، یا وہ کسی دوسرے ملک نے کی عدالت نہیں ہے کہ اس نے پاکستان کے حالات دیکھے بغیر فیصلہ دے دیا اور پاکستان کہتا ہے کہ نہیں یار ان لوگوں کو ہمارے حالات کا کیا معلوم ہے، ہم تو اپنے عدالتوں سے فیصلہ کرائیں گے۔ تو یہ پاکستان کی عدالت ہے، پاکستان کے قانون کے مطابق یہ بنائی گئی ہے۔ جب وہ سود کے خلاف فیصلہ دے رہی ہے تو یہ لوگ جا رہے ہیں کہ نہیں ہم سود کا کاروبار کریں گے، اپنی مجبوری ظاہر کریں گے، اپنا عذر پیش کریں گے کہ بھائی نہیں ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے اوپر بھروسہ نہیں کر سکتے۔ جیسا کہ اللہ کی ذات نے سورۃ مائدہ میں فرمایا کہ آپ لوگ میری طرف آ کر دیکھو تو صحیح نا، آپ یہود و نصارہ کی طرف کیوں دیکھتے ہو؟ آپ اس لیے ان سے تعلق رکھتے ہو کہ وہ ہم کو مشکلات سے نکالیں گے، ہماری مدد کریں گے، آپ میری طرف ہو، پھر دیکھو کہ میں آپ لوگوں کی کیسی مدد کرتا ہوں۔ تو یہ لوگ اللہ کی طرف جانا ہی نہیں چاہتے، اللہ کے احکامات کو ماننا ہی نہیں چاہتے۔ ایک ہوتا ہے کہ نہ ماننا، ایک ہوتا ہے کہ اس کے خلاف جانا، یعنی کہ اللہ کی ذات مجھے کہتا ہے کہ آپ نماز پڑھو، تو میں نماز نہیں پڑھتا ہوں، گناہ گار ہوتا ہوں، لیکن اس امید سے ہوں کہ یار اللہ کی ذات ہے بڑی غفور رحیم ہے، وہ بخش دے گی، لیکن میں کہتا ہوں کہ نماز ہے کیا، نعوذ باللہ۔ تو یہ تو اللہ کے احکامات کے مخالف جانا ہے نا۔ تو یہ لوگ اللہ کے احکامات تو ماننے کی دور کی بات، اس کے اوپر عمل کرنے کی دور کی بات، وہ اس کے مخالف جاتے ہیں، یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ نعوذ باللہ جو اللہ کے احکامات ہیں ان سے ہم ملک نہیں چلا سکتے، تو پھر ہم ان کے خلاف کیا الفاظ استعمال کریں؟ آپ کی نظر میں تو وہ سچے مومن مسلمان ہو سکتے ہیں، لیکن ہماری نظر میں وہ ہرگز نہیں ہو سکتے۔ اس میں محسوس کرنے کی بات نہیں ہے۔ ہم کوئی بھی بات کرتے ہیں تو دلیل سے کرتے ہیں، بغیر دلیل سے ہم بات نہیں کرتے۔ جب جو لوگ یہود و نصارہ کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، یہودیوں کے ساتھ کھڑے ہو کے انہی کے فیصلے کے اوپر عمل کرتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ یار جو یہود و نصارہ ہم کو جو ڈائریکشن دے رہے ہیں یا جو ہم کو پلاننگ دے رہے ہیں ہم اس کے اوپر عمل کریں گے تو ہم ترقی کر لیں گے، اور اللہ کے احکامات کے خلاف جاتے ہیں، تو بھائی بڑی بہادری کے ساتھ آپ لوگ ان کو اسلام جب مومن کہہ سکتے ہو، ہم ان کو مسلمان نہیں کہہ سکتے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔